अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बता दूं कि ये वीडियो जो है वो जनरल वीडियो है, और ये तमाम यूट्यूबर्स के लिए ये एक ही वीडियो है। और मेरा ख़्याल है कि इसमें कॉपीराइट का कोई इशू नहीं होना चाहिए। तमाम यूट्यूबर्स इस एक वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड कर सकते हैं। इसके अंदर मैं एक ख़ातून है जो कि बार बार मुझे, मेरी फैमिली, मेरी बेटी, इनको निशाना बना रही है। और इसके अंदर मैं उन्होंने आज कुछ 7 मुझे लेकर ये बोला कि मैंने 7 झूठ जो बोले हुए हैं उन्हें बेनकाब किया जाए। तो मैं अब जो उन्होंने मेरे पर एलिगेशंस लगाए हैं, मैं उनका रिप्लाई करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि मैं ख़वातीन की बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, और अगर मैं अपनी बेटी के लिए स्टैंड लिया है तो ये भी एक बहुत बड़ी रीज़न है कि मैंने ये अपनी इज़्ज़त को पसे पुश डाल करके मुझे बहुत रोका गया कि यार बच्ची के लिए मीडिया में जाना अपनी इज़्ज़त को उछालने वाली बात होती है। लेकिन चूँकि मुझे मेरी बेटी सबसे ज़्यादा दुनिया में अज़ीज़ है और मैं उसके हक़ के लिए स्टैंड कर किया है, और मैं अपनी लाइफ के लास्ट ब्रेथ तक मैं उसके लिए फ़ाइट करता रहूँगा जब तक कि वो कोर्ट के अंदर पेश नहीं की जाएगी। तो ये ख़वातीन, लेडीज़, मैं इनका बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। और ये केस भी जो फ़ाइट हो रहा है ये एक्चुअली मेरी बेटी का केस है, मेरे बेटे का नहीं है। तो मैं ख़वातीन के हक़ के लिए और ख़ुसूसन मैं अपनी बच्ची के हक़ के लिए उठा हूँ। तो मेरा कोई उनसे कोई पर्सनल कोई लड़ाई झगड़ा कुछ भी नहीं है। आई डोंट नो उन्हें मेरी ज़ात से या मेरी फैमिली से या मेरी बेटी से क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले इन्होंने ये बोला कि जी सीसीटीवी में अगवा कर क्यों नहीं आए। एक मेडिकल क्लिनिक है, उधर से सीसीटीवी मेरी गली तक शो कर रहा है। सेकेंडली अगवाकार बाप जो है वो अगवा का मुसलसल बोल रहा है पहले दिन से, और गली का डिस्टेंस जहाँ गाड़ी खड़ी होती है वहाँ से मेरे घर का डिस्टेंस आधा मील है। इनको शायद इनका मैथ वीक है। इन्होंने गली डेफिनेटली मॉनिटर तो की नहीं आके फिज़िकली। इनका यकीनन इनका मैथ वीक है। इन्हें शायद ये एम नहीं है कि एक मील में या आधे मील में या 1 किलोमीटर या आधे किलोमीटर के अंदर कितने मीटर्स होते हैं। मेरे घर से मैक्सिमम गली का जो कॉर्नर है वो मैक्सिमम 20 मीटर होंगे। 6, 7, 8, 9 ज़्यादा ज़्यादा 6 या 7 घर होंगे, वो आप क्रॉस करें तो गली का कॉर्नर आ जाता है। अगर ये ख़ातून इसको आधा मील बोलती है तो फिर या तो इनके दिमाग का स्क्रू ढीला है या फिर इनको मैथ की कैलकुलेशन नहीं आती। थोड़ा सा अगर ये इस पर तवज्जो देती तो शायद इन्हें ये इल्म हो जाता। सेकेंडली मैं पहले दिन से यही कह रहा हूँ कि ये अगवा है। मैंने FIR भी इसी चीज़ की कटवाई हुई है। सेकेंडली अगर ये चीज़ अगवा नहीं है, ये लोग बड़े बेकसूर लोग हैं तो कोर्ट में आए और प्रूव कर दें। मैं तो पहले दिन से ही कह रहा हूँ। फिर CCTV के ऊपर इन्होंने पॉइंट किया कि जी देखिए CCTV को डिसीव करना, ये जो प्रोफेशनल गैंग्स होते हैं इनके लिए मुश्किल नहीं होता। ये गाड़ी को गली के बिल्कुल कॉर्नर पे इस तरीके से खड़ा किया जा सकता है कि पता भी ना चले। बच्ची को इस तरह से गायब किया जा सकता है और इस टाइम पे गायब किया जा सकता है कि उसका किसी को इल्म ही ना हो। तो ये प्रोफेशनल लोग हैं और ये उस दिन यहाँ पर नहीं आए थे। ये डेफिनेटली जो फाइंडिंग मिली है ये उस इंसिडेंट से पहले से यहाँ पर मौजूद थे और ये डेफिनेटली इन्होंने ये सारा वर्कआउट किया था। देखें, मैं जो बोल रहा हूँ 100% वो जब ये फाइंडिंग्स आएंगी तो उस वक़्त ये सब चीज़ें वो होंगी। अब तो अगर मैं अगवा का ये नाम दे रहा हूँ तो मैं तो चले बच्ची का बाप हूँ, मैं गलत बयानी भी कर सकता हूँ। लेकिन अगर गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स, मेरी कोई मेरे को रिश्तेदारी नहीं है, ना मैं उनकी पार्टी से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं बड़ा क्लियर बता दूँ, मैं ना उन्होंने ना मुझे एज ए पार्टी इसको किया है, मेरा उस पार्टी से भी लिंक नहीं था। मैं तो किसी पार्टी से ताल्लुक़ ही नहीं रखता था। सेकेंडली मैं जो हूँ इस क्या कहते हैं ये जो मिनिस्ट्री इसको देख रही है, मेरी कोई रिश्तेदारी। सेकेंडली इन्होंने एक इंतहाई चीप शॉट खेली है।
جس معاملے کو میں بڑے عرصے سے دبا کے بیٹھا ہوں اور میں نہیں چاہتا کہ یہ معاملہ اس طرف جائے، نہ مجھے جانے دیا، میں نے جانے دیا، میں نے اس کو حتی الامکان کوشش کی کہ یہ معاملہ اس طرف نہیں جائے۔ ایون مجھے میرے فرقے کی طرف سے بولا گیا کہ یار ہم آپ کو پوری سپورٹ کرتے ہیں، اور میں نے کہا نہیں، یہ معاملہ فرقہ واریت کی طرف میں نہیں جانے دوں گا۔ میری بیٹی قوم کی بیٹی ہے، وہ صرف ایک فقہ کی بیٹی نہیں ہے۔ میری بچی جو ہے وہ پوری قوم کی بیٹی ہے۔ انہیں اس چیز کے لیے میں کہتا ہوں کہ انہیں شرم آنی چاہیے کہ انہوں نے ایک فتنے کو جو دبا ہوا تھا، انہوں نے اسے دوبارہ اٹھانے کی کوشش کی۔ میں اسے کنڈیم کروں گا، اور سیکنڈلی میں ان کو یہ بتا دوں کہ پولیس، میرے گھر یہ انسیڈنٹ 16 تاریخ کو ہوا تھا، اور پولیس 16 کی رات میں میرے پاس آ گئی تھی۔ میں نے یہ جو انسیڈنٹ ہوا تھا، یہ جو ٹی وی، نیشنل ٹی وی کی بات، یہ 23 تاریخ تھی غالباً، 22 یا 23 تاریخ تھی، یعنی 6 یا 7 دن بعد کی بات ہے جو میں نیشنل ٹی وی پہ بیٹھا تھا جا کے۔ تو نیشنل ٹی وی کے اوپر ایک کویشچن ہوا، اور ظاہر سی بات ہے میرے سینٹیمنٹس میں پتہ نہیں کس جذبات کے ساتھ ادھر بیٹھا ہوا تھا کہ میرے منہ سے ایک لفظ جو میں ابھی کہتا ہوں مجھے نہیں نکلنے چاہیے تھے۔ ڈیفینیٹلی یہ معاملہ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میرے ساتھ ایک چیز نہیں ہوئی تھی، لیکن مجھے اس کا اب ڈیفینیٹلی جو بھی میرے محلے کے لوگ ہیں، اور جو بھی وہ ہیں، وہ سب میرے ساتھ جس طرح پہلے کھڑے تھے، وہ اس کے بعد بھی میرے ساتھ اسی طرح کھڑے ہیں۔ اور یہ جو بھی تھا، میں اس پہ مزید بات، اگر یوٹیوبرز بھی آ کے کویشچن کرتے ہیں تو میں ان سے بات اس لیے نہیں کرتا کہ چونکہ یہ معاملہ فرقہ وارانہ فسادات کی طرف نہ چلا جائے، اور میرا بیٹی کا ایشو جو ہے وہ ایک نیشنل کاز کا ایشو ہے کہ بچیاں اس طرح اغوا ہوتی ہیں، یا ان کی اس طرح سے شادیاں کروا دی جاتی ہیں، چاہے وہ جعلی ہوں چاہے صحیح ہوں، اور اس کے بعد انہیں غائب کر دیا جاتا ہے کچھ عرصے کے بعد۔ تو خاتون کو یہ چیز سوچنی چاہیے تھی۔ یہ جھوٹ نہیں تھا۔ پولیس نے تو یہ اس ٹی وی کی بیان آنے کے بعد مجھ سے پوچھا تھا۔ اس سے پہلے تو میں نے کسی غالباً ظفر عباس صاحب سے یہ بات کی تھی، اور ٹی وی پر یہ بات ہو گئی جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھی، اور پراپرلی اس ٹی وی چینل والوں نے بھی مجھے کہا کہ یار ہمارے چینل سے یہ بات نہیں ہونی چاہیے تھی جو کویشچن ہوا۔ تو مجھے جتنی سپورٹ اہل سنت اور دوسرے جتنے بھی ہمارے پاکستان میں فقہ اور ایون نان مسلم لوگ رہتے ہیں، یقین کریں مجھے روزانہ میسیجز کرسچنز کے آتے ہیں اور دوسرے ریلیجنز کے لوگوں سے آتے ہیں، تو جتنی پیار سپورٹ مجھے اپنے فقہ سے ملا، اس سے کہیں زیادہ مجھے دوسروں سے بھی ملا۔ تو یہ ایشو اس طرف کا تو تھا ہی نہیں، اور میرے جتنے بھی علاقے میں مساجد ہیں، وہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ آ کے مجھ سے اس انسیڈنٹ کے بعد بھی مجھ سے گلے ملتے رہے ہیں، اور آج بھی ملتے ہیں اور اسی طرح ملتے ہیں۔ تو یہ چیز میرا خیال ہے کہ انہیں یہ چیپ شاٹ کھیل کر اس سوئے ہوئے فتنے کو دوبارہ اٹھانے کی کوشش کرنی ہی نہیں چاہیے۔ جو منسٹری اس کو دیکھ رہی ہے، میری کوئی رشتہ داری ان کے ساتھ نہیں ہے۔ انہوں نے اسے ٹیک اوور کیا، انہوں نے اس کو دیکھا، اور آج تو ان کو کچھ دنوں سے ہمیں کچھ بڑے سالڈ قسم کے پروفس مل رہے ہیں۔ تو وہ ایویڈنسز جو ہیں وہ اب جو ہے وہ منسٹری کی طرف سے خاتون جو ہیں وہ بول رہی ہیں، جو منسٹر ہیں، گورنمنٹ آفیشیل، تو اگر وہ مجھے سیکنڈ کر رہی ہیں تو کچھ نہ کچھ تو بات میں وزن ہوگا، ادروائز وہ ایسا کیوں کریں گی۔